Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Dear student, I hope you will be fine. Today we will start another chapter number 13. Art Beat, the art competition. Art Beat, art muqabla. The whole class became curious as Miss Tehmina wrote Art Beat on the board. मिस तहमीना ने बोर्ड पर आर्ट बीट लिखा तो पूरी क्लास जो है मुतजस्सिस हो गई. The students were guessing what it was about when she announced that their school was going to hold an art competitions. तुलबात अंदाज़ा लगा रही थीं कि ये किस चीज़ के बारे में है जब उसने ऐलान किया कि इनका स्कूल आर्ट मुकाबला मुनक़िद किया जा रहा है. The whole class cheered for the upcoming colorful event. Students share your ideas to help design an attractive brochure explaining the theme of the competition in a beautiful way, said Miss Tehmina. Miss Tehmina ने कहा कि आने वाली रंगारंग तकरीब के लिए पूरी क्लास ने खुशी का इजहार किया. मिस तहमीना ने कहा तुलबा अपने ख्यालात का इश्तिराक करें ताकि एक पुरकशिश ब्रोशर डिज़ाइन करने में मदद मिले जिसमें मुकाबले की थीम को खूबसूरत अंदाज में बयान किया जा सके. व्हाट इज़ ए ब्रोशर आस्क्ड साद. ब्रोशर क्या है, साद ने पूछा. ए ब्रोशर इज़ ए स्मॉल पीस ऑफ एडवर्टाइजमेंट दैट कंटेन पिक्चर इन्फॉर्मेशन अबाउट एन इवेंट और प्रोडक्ट, रिप्लाइड मिस तहमीना. मिस तहमीना ने कहा कि ब्रोशर जो है एक इश्तिहार का एक छोटा सा टुकड़ा है जिसमें किसी तकरीब या प्रोडक्ट के बारे में तस्वीर और मालूमात होती है. मिस तहमीना ने जवाब दिया. बट वी डोंट नो हाउ टू मेक ए ब्रोशर, सेड उस्मान कन्फ्यूज्ड. लेकिन हम नहीं जानते कि ब्रोशर कैसे बनता है, उस्मान ने उलझते हुए कहा. उस्मान कन्फ्यूज. इट इज़ नॉट डिफ़िकल्ट, यू कैन सर्च द इंटरनेट एंड शेयर इन्फॉर्मेशन विद वन अनदर. ये मुश्किल नहीं है, आप इंटरनेट पर तलाश कर सकते हैं और एक दूसरे के साथ मालूमात का इश्तराक करें, मतलब शेयर करें. इट विल नॉट ओनली इन्हेंस योर नॉलेज बट आल्सो हेल्प टू कम्प्लीट इट ऑन टाइम. ये उसे ना सिर्फ जो है इससे ना सिर्फ जो है आपके इल्म में इजाफ़ा होगा बल्कि उसे वक्त पर जो है मुकम्मल करने में भी मदद मिलेगी. सो गेट रेडी फॉर दिस एक्टिविटी. लिहाजा इस सरगर्मी के लिए तैयार हो जाओ. पुट आउट योर आर्ट टूल्स मीन्स अपने फ़न के औजार निकाले. एंड आई विल आल्सो हेल्प यू इन दिस रिगार्ड, सेट मिस तहमीना. मिस तहमीना ने कहा कि फिर मैं इस सिलसिले में आपकी भी मदद करूँगी. मिस तहमीना ने कहा. देन शी पेस्ट ए ब्रोशर ऑन द बोर्ड एंड आस्क्ड, डू यू रिमेंबर दिस इज़ ए ब्रोशर ऑफ लास्ट ईयर आर्ट्स डे एट आवर स्कूल. फिर उसने बोर्ड पर जो है एक ब्रोशर चस्पां किया, मतलब पेस्ट किया और पूछा क्या आपको याद है कि हमारे स्कूल में पिछले साल के आर्ट डे का जो ब्रोशर है. हादी रिप्लाइड इज़ आई स्टिल रिमेंबर. हादी ने जवाब दिया हाँ मुझे अभी भी जो है याद है. इट वॉज़ रियली फनी. बिल्कुल जो है वाकई मज़ा था. गुड लक एट दिस. अच्छा Good. Look at this carefully and note my instructions to understand how to design a brochure, she said. अच्छा उसने उसे गौर से देखें और कहा कि उसे गौर से देखें और मेरी हिदायत को जो है वो नोट करें. केयरफुली एंड नोट माई इंस्ट्रक्शन टू अंडरस्टैंड. अच्छा शी सेड. उसने कहा कि फिर आप देखें और मेरी हिदायत को नोट करें और एक ब्रोशर को डिज़ाइन करने का जो तरीका है समझने के लिए उसने कहा. Pointed to the title of the brochure and said. उसने जो है ब्रोशर के उन्वान की तरफ इशारा करते हुए कहा. It should be interesting, eye-catching, bold and prominent enough. ये दिलचस्प, दिलकश और दिलेर और नुमायां होना चाहिए. Then she divided the information into two parts and wrote it in the form of a table on the board. फिर उसने क्या किया, मालूमात को दो हिस्सों में तकसीम किया और उसे एक मेज़ की शक्ल में बोर्ड पर जो है लिख दिया. उन्होंने सबसे पहले उन्हें लिखा है कि सीरियल नंबर लिखा. आगे जो है 3 कॉलम्स बने हुए. उन्होंने 3 टेक्स्ट फीचर्स इंफॉर्मेशन और 3rd कॉलम में उन्होंने पेस्ट किया ग्राफिकल फीचर लिखा. खुसूसियात. सीरियल नंबर 1 2 3
3 انہوں نے لکھا. پھر آگے ٹیکسٹ فیچر انفارمیشن انہوں نے فرسٹ سیریل نمبر پہ دی. ایونٹس نیم اینڈ ڈیٹ اینڈ ٹائم آف دا ایونٹس جو ہے متن کے خصوصیات معلومات, ٹھیک ہے. ایونٹ نیم کا لکھا اور ڈیٹ لکھا اور ایونٹ کا جو ٹائم تھے وہ لکھا. پھر آگے جو ہے آگے پکچرز اینڈ السٹریشن ریلیٹڈ ٹو دا ایونٹ. پھر اس نے تقریب سے متعلق جو ہے تصویر اور عکاسی کی. نمبر 2 میں لکھا سیریل نمبر پہ لوکیشن آف دا ایونٹ مینس تقریب کا جو مقام ہے کہاں پہ اسے اس کا لوکیشن جو وہ لکھا. اور آگے جو ہے لے آؤٹ لکھا 3rd کالم میں لے آؤٹ مینس اس کا مطلب ہے جو ترتیب ہے, لے آؤٹ کا مطلب ہے ترتیب. 3 سیریل نمبر پہ ایونٹ فیچرز لکھا, مطلب ایونٹ کی جو خصوصیات ہوتی ہیں کیا کیا خصوصیات ہوں گے وہ لکھے اور وہ لکھا. اور آگے گرافیکل فیچرز میں انہوں نے کلر اسکیمز کے بارے میں لکھے, رنگ جو اسکیمز ہوتے ہیں رنگ کے وہ. شی ہائی لائٹڈ دی ڈفرنٹ فیچرز آف لاسٹ ایئر بروشر. انہوں نے کیا کیا, انہوں نے پچھلے سال کے جو بروشر کی جو مختلف خصوصیات پر انہوں نے روشنی ڈالی. پھر انہوں نے پہلے وہاں پہ جو لاسٹ ایئر انہوں نے جو بروشر تیار کیے تھے وہ جو ہے ایک دفعہ کو بتاتے نیم آف دا انسٹیٹیوشن. وہاں پہ سارے جب آپ لوگ اس بروشر میں دیکھیں تو سب سے پہلے ہائی اسکول جو کریٹو انٹیلیجنس ہے اسکول کا نیم ہے, نیم آف دا انسٹیٹیوشن جو کمپنی ہے. اور آگے جو ہے گیو کا بروشر میں لکھا ہے کہ گیو کلر ٹو یور کریٹو تھنکنگ. یہ اسٹیٹمنٹ ہے ٹو اٹریکٹ ریڈرس مینس ریڈرس کو اٹریکٹ کرنے کے لیے, جو قارئین کو متوجہ کرنے کے لیے جو بیان ہوتا ہے وہ ہوتا ہے. ہائی اسکولس آگے جو ہے پھر پریزنٹ جو پیش کرتا ہے. آگے جو ہے آر ڈے جو یہ تقریب کا نام ہے, نیم آف دا ایونٹس جس پہ ایونٹ وہ ہوتا ہے کس پہ جو آر ڈے تھا پچھلے سال میں وہ. ایونٹ فیچرز ڈرائنگ کلرنگ کمپٹیشن فار 5-15 ایئر اولڈ. اس میں جو 5-15 سال کے بچوں کے لیے ڈرائنگ اور کلرنگ کا جو مقابلہ تھا وہ تھا. یہ ایونٹ فیچرز ان کی خصوصیات ہے, ایونٹس کی جو خصوصیات ہے. نیچے جو ہے آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ ڈیٹ لکھا ہے 27 جون 2000. یہ ادر انفارمیشن جو دوسری جو معلومات ہوتی ہیں وہ وینیو جو ہے وہ ایڈریس ہوتا ہے جہاں پہ وہ جو ایونٹس منعقد ہوتا ہے وہ اس کا ایڈریس آف دا انسٹیٹیوشن کمپنی یعنی 18A بلاک لاہور پاکستان میں جو ہے ان کا جو وینیو ہے. آگے رجسٹریشن فیس بھی لکھا ہوا ہے کہ 200 ہے اور کانٹیکٹ لکھا ہے. اور آگے جو ہے لوکیشن کا جو میپ ہے, میپ میں اس کا جو ہے لوکیشن ہے اس کا جو ہے وہاں پہ جو ہے پیسٹ کیا ہوا ہے. Now student, it's your turn to design a brochure, she said. Miss Tehmina divided the student into groups. اب طلباء کے آپ کی باری ہے کہ آپ ایک بروشر جو ہے ڈیزائن کریں اسی طرح جس نے جو ہے پچھلے جو بروشرز انہوں نے ان کو دکھائے اسی طرح کا بروشر جو ہے ان لوگوں نے تیار کرنا تھا, ٹھیک ہے. اس نے کہا میں مس تہمینہ طلباء کو گروپوں میں تقسیم کیا. All the students got excited and started to think of creative ideas to make their brochures stand out. اچھا, تمام طلباء جو ہے وہ پرجوش ہو گئے اور اپنے بروشرز کو نمایاں کرنے کے لیے تخلیقی جو خیالات کے بارے میں انہوں نے سوچنا شروع کر دیا.